मुअस्सिस मोहतरम आसिफ साहब को दावत देता हूँ कि वो यहाँ पर आकर इस्तिक़बालिया कलिमात के साथ साथ अपना मकाला पेश करें। मोहतरम आसिफ साहब। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद बात साइलनी बुजुर्गन हुंद नौजवानन हुंद शुक्रिया करान कि सठा कम वक्त अंदर सान गुज़ारिश ओन तो योर तशरीफ और युस इज्तिमा वतनसन ये सपदान यह का आम इज्तिमा कह उमूमी यह कह यथ अंदर PhD डॉक्टर्स स्कॉलर्स साहिब कलम साहिब इल्म और कुन कौमुच लाकम यमन लूकन अथ लिहाजा रासुल माल लूक अगर यम लूक कह कम संभालन इंशाअल्लाह तमिच बुनियाद मजबूत और तमिक असरात सपदन सठा जाम माहौलस पे लूकन पे मुरतब। लिहाजा छुस बह खास तौर से मे आज सठा खुशी कि हंद जन सठा थोद रूहानी बुजुर्ग मौलाना हजरत मौलाना मोहम्मद कासिम शाह साहब बुखारी रहमतुल्लाहि अलैहि तिहंद इल्मी जानशीन जन यथ खित्ते कश्मीर अंदर हजरत मौलाना शौकत हुसैन किंग साहब और हंद जाने माने मारूफ स्कॉलर बल्कि इसम शरीफ बर अजमस अंदर ये मशहूर और सन हजरत जन वक्स मजलिस सदारत करान हजरत मौलाना अलहाज गुलाम अहमद अली साहब सठा अजीम इल्मी शख्सियत और मजलिस इल्मी हंद वन तो रूही रवा हजरत मौलाना शकील शफाई साहब तुम ओन तशरीफ बाकी सारी बुजुर्ग तह ब्रो कन सान मोहतरम बुजुर्ग सलीम साहब ये दीन कत बयान कर इखलास पे जोर दिन खुदा ताला कर इखलास पे इखलास बड़ दौलत तो दरअसल कोशिश करान लकटिस पैमानस पे यह दरअसल कि वनस दुनिया अंदर वुचान बिगड़ियामुत माहौल तो यह बिगड़ियामुत माहौल अल्लाह ताला सह ममतिस जिंद करान और ठूल मर्च कड़ान जानदार चीज और लिहाजा जिंदस नश मर्द कड़ान मर्दस नश जिंद कड़ान खुदाय नश कह बड़ कत कि अगर खुदाय सद कह बंद पानस अंदर ये फिक्र पैदा कर कि अल्लाह ताला गोस पूर आलमस दीनी बहार हावन सारी इंसान पन बोल बोल यह सोन मेहनत कुन खास इलाक कह न खिते कश्मीर मेहनत यह पूर आलमी मेहनत गो जनाब रसूलुल्लाह यमन खुद कह बादस खुदा गुलाब सब सुशार वना कि ला युमकिन सनाउ कमा कान हक़हु बादस खुदा बुजुर्ग तुई किस्सा मुख्तसर तो जनाब रसूलुल्लाह महबूब उम्मत लिहाजा तमो कर तथ सह मुबारक सीरत तहज सूरत तहज कथ अजीम तुम जबान लहजा तुहद इस मुबारक हम सत यानी कि खुदा कह गुस्तगी गई कह बेअदबी गई 3 वहन कर तुमो मेहनत मकस अंदर इन कैरेक्टर सान इन किरदार सान अमीन में तुम लोग बना शीतो नफरो ईमान तमाम मक्की जिंदगी लिखा टोटल ये तूफान द्राय जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो पतन
شیت یا 230 نفر مسلمان گم تک مز گئی أکس جائے بیس جائے مدینہ پاک پتہ درائے پان تہ بیٚیہِ قٕصہٕ ہندس حالتس اندر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ شریف اندر. لیکن پتہ اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا پتہ وچھ اسہ زندگی وچھو کوٚر اسہ مشاہدہ یعنی نصرت خداوندی آئی دیکھتے دیکھتے لوگوں کا ایک سیلاب جو ہے اسلام کے اندر داخل ہو گیا اور اللہ تعالیٰ نے انہیں صحابیت کے اعزاز سے نوازا. اور یعنی پتہ گو تہد سہ معاملہ یت متعلق علامہ اقبال فرماوان جہاں میں اہل ایمان مانندے خورشید جیتے ہیں ادھر ڈوبے ادھر نکلے ادھر ڈوبے ادھر نکلے. غرض میں کیا کہوں تم سے کہ وہ صحرا نشیں کیا تھے جہاں دیرو جہاں ڈارو جہاں بانو جہاں آرا. اگر چاہوں تو نقشہ کھینچ کر الفاظ میں رکھ دوں مگر میرے تخیل سے فضو تر ہے وہ نظارہ. تو ایسا نظارہ اللہ نے دنیا والوں کو دکھایا. تو یہ مجلس علمی جو ہے نام کے اعتبار سے تو یہ بہت چھوٹا نام ہے مجلس علمی، لیکن کام کے اعتبار سے ہمارے پاس جو منصوبہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ آواز جو ہے پورے دنیا کے اندر گونج اٹھے. یہ آواز کیونکہ وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین رحمۃ للعالمین سن پیغام گژھِ دنیا کس گوشس گوشس اندر واتن. اگر اس پنن زورن تو پنس کوتس کن وچھو اس ہیکو تیل یہ کمی کرت کی، لیکن اللہ تعالیٰ سن فضرانت حق بہا نمے جویت بہا نمے جویت. خدا کی رحمت کوئی بہانہ تلاش کرتی ہے تو خدا کی رحمت تو کچھ گومت کڑت سو رحمت مل ہنو سن کوش طاقتی کی، لیکن سہ بہانہ کران تلاش. تو اللہ تعالیٰ کرنے اس اخلاص عطا. تو وٕنکیٚس دنیا اندر اکہ کامہ ہٕنٛز زبردست ضرورت سہ گئی دعوت. لیکن سن دعوتن منفی رخ کورمت اختیار. یوٹیوب چھو تھی وچھان مے چھنہٕ وضاحت کرنے ضرورت کینٛہہ. بہٕ یہ فون تھاوان چندس اندر بہٕ کن وقت موبائلس مز کینٛہہ نیران پتہٕ بچہ انان مے چھُنہٕ اصل پٲٹھۍ تگان چلاوُن تہِ کینٛہہ پتہٕ چھِ یِم کران سُہ استعمال وغیرہ ہوئی. مگر یِم زن یوٹیوب وچھان چھِ معمولی مسلن پٮ۪ٹھ چھِ مسلمان وٕنکیٚنس پنٕنۍ جھگڑٕ کران لڑٲیی کران. أسۍ چھِ جمٲژن منٛز تقسیٖم گٔمٕتۍ دیوبندی بریلوی جماعت اسلامی اہل حدیث وغیرہ کچھ بھی نہیں، ہم سب مسلمان ہیں. سب توڑ کی باتیں اس وقت اکثر یوٹیوب پر ہم دیکھتے ہیں، دل بہت دکھی ہو جاتا ہے. کوئی جوڑنے کی محنت نہیں کرتا ہے. میں کہتا ہوں یہ ہمارے لیے کتنی رونق ہے. ایک طرف سے یہاں پر ہمارے حضرت موجود ہیں، ان کے استاد کون ہے کیا ہے وہ سب آپ جانتے ہیں. دوسری طرف سے ڈاکٹر شفائی صاحب سے ان کے بھی کچھ اپنے تھے معتقدات اصول اپنا کو محترم پرے صاحب ہیں. ایسا ماحول ہو جماعت اسلامی والا آ جائے یہاں پر بولے ہم سنیں، اہل حدیث آئے بولے ہم سنیں، بریلوی حضرات آئے وہ بولے ہم سنیں، دیوبندی آ جائے. کب تک ہم ان لڑائیوں میں اور جھگڑوں میں یعنی ہم اپنے آپ کو لگا کر رکھیں گے؟ کسی دیوبندی نے اس وقت تک جو ان کے ذمہ دار ہیں بریلویوں کو کافر نہیں کہا. شاہ صاحب کا فیصلہ مولانا انور شاہ صاحب. اور بریلویوں نے اگرچہ کچھ وہ باتیں کی شاہ صاحب نے فرمایا یہ تو غلط فہمی کی بنیاد پر ہو گیا، کوئی ایسی بات نہیں ہے. الحمدللہ وہ بھی مسلمان ہیں یہ بھی مسلمان ہیں. بخاری صاحب کا یہی مسئلہ تھا. وہ کہتے تھے بریلویوں کی اچھی باتیں لے لو دیوبندیوں کی بھی اچھی باتیں لے لو، بشریت سے کوئی آگے نہیں بڑھا ہوا ہے. باقی بشر دیوبندی کو بھی غلطی ہو سکتی ہے، بریلوی غلام نبی کو بھی غلطی ہو سکتی ہے. تو لہذا مجلس علمی کی یہ آواز ہے اور ہر سٹیج سے یہ آواز ضرور نکلنی چاہیے. مسلمانوں کے درمیان کوئی تفرقہ نہیں ہے، ہم ایک بریلوی ہو دیوبندی ہو کوئی. ہاں کچھ ایسے مسائل ہیں ابھی میں کے سامنے پڑھتا ہوں، میں یہ پڑھوں گا اور بس یہی میرا بیان ہوگا. باقی وہ زبانی باتیں جو ہیں اکثر وہ ہوا میں اڑ جاتی ہیں. یہ آپ کے پاس ایک تحریری اور دیکھیے کوئی مختلف فکر کے ساتھ اختلاف نہیں کرے گا. اس انداز سے میں نے اس کو ترتیب دے دیا ہے. مجھے امید ہے کوئی اس کے ساتھ اختلاف نہیں کرے گا. میں پڑھوں گا آپ سنیں گے، یہی بیان ہوگا اور اس کے بعد ہمارے حضرات آئیں گے جن کی باتیں سننے کے لیے ہم ترستے ہیں. اللہ تعالیٰ نے عافیت کے ساتھ انہیں یہاں پر پہنچا دیا
اور اللہ تعالیٰ عافیت کے ساتھ انہیں اپنے گھروں تک واپس پہنچا دے. تو بس میری سب سے بڑی گزارش یہی ہے کہ اس فرقہ بندی کو ختم کرو. ورنہ صاف کہو دیوبندی فتوا دے دیں یہ بریلوی کافر ہیں, وہ فتوا دے دیں یہ کافر ہیں, کوئی ضرورت نہیں کرتا. کسی نے مولانا مودودی صاحب کو کافر قرار نہیں دیا, کسی نے اہل حدیث کو کافر قرار نہیں دیا. بس یہ 4-5 طبقے جو ہیں یہی تو سب امت تو اسی میں خاص کر یہ برصغیر جو ہے ہندوستان ہے, پاکستان ہے, بنگلہ دیش ہے, یہاں پر 80-90 کروڑ مسلمان رہتے ہیں, باقی پورے عالم میں 30-40 کروڑ رہتے ہیں. سب سے بڑی آبادی جو ہے وہ ہندوستان, پاکستان اور بنگلہ دیش میں مسلمانوں کی ہے, دنیا کے مسلمانوں کی. اس لیے یہاں پر کوئی بریلوی نہ رہے یہ بزرگ کا تو گول پھٹن کھولا دی نہ جاتو خبر میں مائی تمس کان چھ. یہاں پر ایسی باتیں ہی نہیں ہے. یمن فرصت چھ یمن دب سے بودانس مس کرنس اسم یم جگڑے تم ایک پھر کروا اونجی اس پوش کن 5 پھر کر اونجی اس پوش کھور تھاوا 3 آنچ کھول کن 4 آنچ تھاو کھیل وغیرہ ہوئی. جنہوں نے اس پر محنت کی ہر ایک نے اخلاص کے ساتھ محنت کی. جو جس سے موتقد ہے وہ کرے, جس کو دیوبندی اعتقاد ہے مبارک, جس کو بریلوی اعتقاد ہے مبارک. ایسی آواز ہر طرف سے دکھائی دے تو یہ باطل کے لیے ایک بڑا چیلنج ہوگا. بس اتنی سی آواز. ہندو تم سید بھی ہو, مرزا بھی ہو, افغان بھی ہو, ذرا یہ بتاؤ کہ تم میں کوئی مسلمان بھی ہو. اللہ تعالی ہم سب کو مسلمان بنائے. مثبت دعوت اور اس کا طریقہ پازیٹو دعوت, پازیٹو نیگیٹو. اک مثال کروں تو عرض ایک دو وون ایک شخص بیکس دوپنس ثہ کتہ چھُکھ روزان. کٔمۍ دوپنس بہٕ چھُس نہٕ روزان چندی گڑھ کینٛہہ. دوٚپمَس بہٕ چھُسے پرژھان ژٕ کتہِ چھُکھ روزان. دوٚپمَس بہٕ چھُس نہٕ روزان علی گڑھ کینٛہہ. تٔمۍ دوٚپُس نہ بہٕ چھُسے ونان ژٕ کتہِ چھُکھ روزان. دوٚپنس بہٕ چھُسے ونان بہٕ چھُس نہٕ لکھنؤس منٛز روزان کینٛہہ. یہ چھا پازیٹو جواب ونان کہ نیگیٹو جواب چھُ ونان. یہ نیگیٹو ونان. بہٕ کتہِ بوزو دُنیا کٮ۪ن شہرن ہُنٛد ناو أسۍ سوچس منٛز بہٕ ونُن ژٕ کتہِ اوسُکھ روزان. جواب اوس بہٕ حظ روزان چھُس کتہِ دِلہِ. تو مثبت دعوت پازیٹو ہونی چاہیے. اوبزو لڑے کھور لڑے استاد کھور اوکن نیوت ہمس کھورس پر کھور تراؤن. تھوڑا سا صبرس کام ہے. اس اندر گھس یہ مادہ پودہ گھن ہم ایک دوسرے کو برداشت کرنے والے بن جائے. جیسے امام شافعی گو امام ابو حنیفہ سٕنٛزِ قبرِ پٮ۪ٹھ تٔمۍ کوٚر نہٕ رفع دین تتہِ کینٛہہ. پتہٕ آو تِمن وننہٕ تۄہہِ کیازِ کوٚروٕ نہٕ رفع دین. فرمونو مےٚ آو صاحبِ قبر سُنٛد لحاظ ییٚتہِ چھتن گزارش یا توے کوٚر نہٕ مےٚ آزے یم کتھ ہیٚکو کٔرِتھ أسۍ. ییٚلہِ سانیو اِمامو یم کتھ کرِ أسۍ کیازِ کرو نہٕ یہِ. اگر پتہٕ وۄنۍ کٲنٛسہِ تھانوی صٲبن نِش آو شخص تھانوی صٲبن بوٗز یہِ چھُ اہلِ حدیث مگر تٔمۍ بوٗز نہٕ أمۍ سُنٛد أمیٖنا پٔمیٖنا اتہِ تھدِ کینٛہہ. پتہٕ تھانوی صٲبن سُہ بُلٲوِتھ ووٚن دوٚپُن ژٕ کیازِ کوٚرُتھ نہٕ اَز أمیٖن. ژٕ ما کھوٚتُکھ ییٚتہِ ییٚتہِ چھُنہٕ دیوبندی ییٚتہِ چھُ یہِ ہسا یہِ حنفی. فرمانس ژےٚ پزی ییٚتہِ تھدِ آمٕتۍ تِکیازِ ژٕ چھُکھ کُنہِ اعتقادس تحت کُنہِ ژےٚ چھُے کانٛہہ مسلک اختیار کوٚرمُت. تھانوی صٲب چھُنہٕ امہِ خٲطرٕ ژٕ کرکھ سوٗنچِتھ سمجھتھ کانٛہہ مسلک اختیار بہٕ ٹوکتھ ژٕ. تو خدا تعالیٰ گوٚژھ یُس یہِ وسعت نظر گوٚژھ اسہِ تہِ عطا کرُن. پرٛٮ۪تھ دیوبندِس گوٚژھ اللہ تعالیٰ یِہے وسعت نظر اللہ تعالیٰ عطا کرُن. مثبت دعوت اور اس کا طریقہ. تمام اہل ایمان کا اس بات پر اتفاق ہے. میں سوری ڈیوٹی پانچ تو برونٹ کے کم سے کم ایک اخ ریویژن گژھِ ییٚتہِ. اگر کٲنٛسہِ کِتاب ہیوٚن چھے نہٕ کِتاب ہیوٚن کہ دوٚن تہِ کِتاب. تمام اہل ایمان کا اس بات پر اتفاق ہے کہ اللہ نے ہر زمانے میں بندوں کی رہنمائی کے لیے پیغمبر منتخب کیے جنہوں نے اس دنیا میں رہنے والے بندوں کو اللہ کے تخلیقی منصوبے سے آگاہ کیا جس کا خلاصہ یہ ہے. سن لو میرے بزرگوں دوستوں, اسلام کا اصلی خلاصہ کیا ہے کہ حضرت آدم کی تخلیق سے پہلے ابھی آدم بھی پیدا نہیں ہوئے تھے. اللہ نے ایک عالی شان اور ہر لحاظ سے مکمل مثالی دنیا بنائی جس کا نام جنت رکھا. حضرت آدم سے پہلے جنت بنائی گئی. قرآن اور حدیث سے یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے کہ جنت کو بنانے کے پس پردہ یہ منشا تھا کہ ایسی مثالی دنیا کو اللہ ان مردوں اور عورتوں سے آباد کرے جو اس جنتی دنیا میں بسائے جانے کے قابل ہوں. ایسے مردوں اور عورتوں کی جانچ کے لیے اللہ نے ایک اور عارضی دنیا بنائی جس میں ہم سب اس وقت جی رہے ہیں. یہ دنیا اگرچہ عارضی ہے اور اس کے عارضی ہونے کی تصدیق
मौजूदा दौर के साइंसदान भी कर रहे हैं, लेकिन फिर भी इसकी ज़ाहिरी तख्लीक से साफ जाहिर हो रहा है कि एक अजीम हस्ती के बनाए बगैर ऐसी दुनिया वजूद में नहीं आ सकती थी। एक बुजुर्ग का शार है, हर गया है क्या जमीन रोयल वादहू ला शरीक लहू में गोयल। तर्जमा, जमीन से जो भी घास का तिनका उगता है वो खुदा के लाशरीक होने की गवाही देता है। एक आलिम दीन के अल्फाज में ये सयारे अर्ज गोया जन्नती दुनिया की नर्सरी है। नर्सरी उस मुकाम को कहा जाता है जहां पौधे उगाए जाएं और फिर मुंतखब पौधों को वहां से निकालकर उनको किसी बाग में नस्ब किया जाए। नर्सरी ए प्लेस वेयर प्लांट्स आर रियर्ड फॉर ट्रांसप्लांटेशन। इसी के साथ अल्लाह तबारक व तआला ने एक और दुनिया भी बनाई जिसका नाम जहन्नम रखा, और उसके पीछे यह मंशा था कि जो लोग दुनिया की इस नर्सरी में मतलूब शख्सियत की तामीर करने में नाकाम हो जाएंगे और दुनिया के अंदर इस महदूद आजादी का गलत इस्तेमाल करके इसको शर व फसाद की जगह बनाना चाहेंगे, इनको इस हुकूमत खाने में दाखिल करूंगा ताकि इसके बंदों को मालूम हो जाए कि कायनात का मालिक उन तमाम सिफात का मालिक है जो एक अदल परवर और इंसाफ पसंद हुक्मरान में होनी चाहिए। ये उस जात वाहिद का मंशा था जिसको वो पूरा करना चाहता था, लेकिन बंदों पर हुज्जत कायम करने से पहले यह उसकी शान रहीमी और हिकमत खुदाबंदी के बरकस होता। लिहाजा बंदों पर हुज्जत कायम करने के लिए इस आरजी दुनिया को वजूद बख्शा जिसके मुतालिक उसका वाज़ह इरशाद मौजूद है, लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, ताकि तुम्हें आजमाए कि कौन उनमें से अपने आप को अहसनुल अमल साबित करके दिखाए। सूरह मुल्क आयत नंबर 2। जितने भी पैगंबर इस दुनिया में आए उन्होंने इसी मौजू को मदाइर दावत बनाया। यहाँ पर थोड़ा सा हाईलाइट किया है, ये देख सकते हैं, ये मदाइर दावत। हमारा मदाइर दावत क्या होना चाहिए? जिस पर दावत का दारोमदार है। और अल्लाह के किसी भी दाई ने इस बुनियादी मौजू से सरमुह इन्हिराफ नहीं किया। इस बुनियादी मौजू का खुलासा उलमाए किराम इस तरह बयान करते हैं कि अल्लाह ही की हस्ती को खालिक को मालिक मान लिया जाए, उसी एक को अपनी तमाम तवज्जुहात का मरकज व महवर बनाया जाए, उसी को अपना सब कुछ समझा जाए, उसी के आगे अपने आप को झुका दिया जाए, और यही बातें दीन की असल और बुनियाद हैं। ये वो मुत्तफिकुन अलैहि बातें हैं जिनके लिए जद्दोजहद करना गोया खुदा के दीन को कायम करना है। इस असल तौहीद के जेल में वो तमाम मसाइल शामिल होते चले जाएंगे जो कुरान व हदीस के मुताबिक मुत्तफिकुन अलैहि है। लेकिन कुछ मसाइल ऐसे भी हैं जहां एक से ज्यादा रायों की गुंजाइश है। मसलन नमाज के लिए वुजू जरूरी है, इस मसले पर सबका इत्तिफाक है, मगर अरकान नमाज व शराइत के बारे में एक से ज्यादा राय हैं। मसलन अहनाफ के नजदीक फराइज वुजू 4 हैं, लेकिन मालिकिया के नजदीक फराइज वुजू 7 हैं। शाफी व हम्बली हजरात के नजदीक 6 हैं। फराइज की तादाद को बहस मुबासा का मौजू बनाया जाए तो ऐसा कभी नहीं हो सकता है कि उनकी तादाद के बारे में सब एक हो जाएं। ऐसा तरीका इख्तियार करने से इख्तिलाफ का इंतशार पैदा हो जाएगा। इसलिए मसला इसी में है कि उमूरी इत्तिफाकी को यहाँ पर मैंने एक लफ्ज फिर मैंने हाईलाइट किया है। इसी में है कि उमूरी इत्तिफाकी को मदार दावत बनाया जाए और उमूरी इख्तिलाफी को मदार दावत न बनाया जाए। यही हाल सियासत का है। सियासत के बारे में अहले इल्म की कई राय हैं, क्योंकि कुरान और हदीस में कोई ऐसी नस मौजूद नहीं है जो इसकी नवियत को सराहत के साथ बयान करती हो। चनाचे इसकी नवियत के बारे में अहले इल्म की मुख्तलिफ राय हैं। मौजूदा दौर के कुछ उलमा इस बात पर जोर दे रहे हैं कि मुसलमानों का असली मसमूल अहम यह है कि हुकूमत इस्लामी के कयाम के लिए जद्दोजहद की जाए। कुछ लोगों की राय यह है कि हुकूमत अमर मऊद है, वादल्लाहुल्लज़ीना आमनू बिल्कुम व अमिलुस सालिहात, और वो अल्लाह की तरफ से बतौर इनाम मिलती है, न कि इसी को निशाना बनाकर बराह रास्त जद्दोजहद करने से, जिस अनदर स्कूल ऑफ थॉट। तीसरा तबका यह कहता है कि मुसलमानों को इस्लाही माशरा की मेहनत करनी चाहिए, न कि इस्लाही हुकूमत की। उनका दावा है कि अगर माशरा की इस्लाह हो जाए तो एक अच्छी हुकूमत खुद ब खुद कायम हो जाएगी। क्योंकि हुकूमत के तायुन में इस किस्म का यह नजरियाती इख्तिलाफ उलमा में पाया जाता है।
اور اگر کسی حکومت کو اقتدار سے ہٹانے کی کوشش کی جائے گی تو وہ یقینی طور پر اپنی طاقت سے اپنے مخالفین کے خلاف استعمال کرے گی، جس کی وجہ سے قتل و غارت گری کا کبھی امکان ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج مسلمانوں کے ہر ملک میں دو گروہ بن گئے ہیں، حزب اقتدار اور حزب اختلاف، اور یہ نہ ختم ہونے والی جنگ جاری ہے، جس کا نتیجہ ہمیں مال و جان کے زیاں کے بغیر کچھ نظر نہیں آتا ہے۔ ایسی صورتحال میں بہتر تو یہی ہے کہ حکمرانوں کے بگاڑ کو ناشہانہ طریقے سے اصلاح کرنے کی کوشش کی جائے، نہ کہ حکمران طبقہ سے سیاسی ٹکراؤ کا وتیرہ اختیار کیا جائے۔ اس سے فرقوں کی تعداد میں اضافہ ہوگا اور دین قائم کرنے کا منصوبہ جوں کا تو رہ جائے گا۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ دین کی بنیادی باتیں ہی مطلوب ہیں اور جزیات مطلوب نہیں، بلکہ اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ مطلوب حقیقی کو مدار دعوت بنایا جائے۔ مطلوب حقیقی، اس کو ہم نے ہائی لائٹ کیا ہے، اور مطلوب اضافی میں ناشہانہ انداز میں وسعت اور رواداری کا طریقہ اختیار کیا جائے۔ مثال کے طور پر علماء نے سمجھایا ہے کہ کھانے کے متعلق ایک بنیادی مسئلہ یہ ہے کہ حلال و حرام کے درمیان فرق کیا جائے، حلال کی عادت اور حرام سے پرہیز کیا جائے، لیکن اس کے بعد آداب طعام کا نمبر ہے۔ بنیادی مسئلہ تو صبر کو تاکیدن بیان کیا جائے، اور دوسرا مسئلہ جو آداب سے تعلق رکھتا ہے، اس میں ایک سے زیادہ نمونے ملتے ہیں۔ مثلا حضور جیسے تبلیغ والے کہتے ہیں 3 طریقے ہیں، ایک طریقہ ایسا بیٹھنے کا ہے، دوسرا طریقہ ایسا ہے، تیسرا طریقہ ہے۔ جب یہ بات سامنے آ جائے، جب ہم معاملے میں اس نقطے پر پہنچ جائیں تو یہاں وسعت نظر سے کام لینے کی گنجائش ہے۔ ذیلی مسائل میں شدت سے اختلاف کرنے سے دعوت کے خصوصی مواقع برباد ہو رہے ہیں، لہذا امور اتفاقی کو ہی مدار دعوت بنایا جائے اور امور اختلافی میں وسعت نظر سے کام لیا جائے اور دوسروں کو برداشت کرنے کا مادہ اپنے اندر پیدا کیا جائے۔ عہد اسلامی میں باہمی اختلاف کس طرح نمودار ہوا؟ حضور کی وفات کے بعد عہد صدیقی و فاروقی میں ہمیں باہمی اختلافات میں کوئی شدت نہیں دکھائی دیتی ہے، لیکن دور عثمانی سے باہمی اختلاف کا ظہور ہوا، جس کی تفصیل اس طرح ہے کہ حضرت عمر نے رحلت سے قبل 6 حضرات پر مشتمل ایک مجلس شورا بنائی تھی اور وصیت فرمائی تھی کہ میری وفات کے بعد 3 دن کے اندر باہمی مشاورت سے جس کو سمجھیں خلیفہ منتخب کریں۔ ان 6 حضرات کے اسماء گرامی اس طرح ہیں: نمبر 1 حضرت عثمان، نمبر 2 حضرت علی، نمبر 3 حضرت عبدالرحمن بن عوف، نمبر 4 حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ، نمبر 5 حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ، اور نمبر 6 حضرت سعد بن وقاص۔ حضرت عمر کی وفات کے بعد یہ حضرات سوائے حضرت طلحہ کے حضرت عائشہ کے مکان میں جمع ہوئی اور خلیفہ کے انتخاب کے مسئلہ پر غور و فکر کرنا شروع کیا۔ اس موقع پر حضرت عبدالرحمن بن عوف نے کہا کہ خلیفہ کے انتخاب کے سلسلے میں بہتر طریقہ کار یہ ہے کہ جو حضرات پہلے ہی خلافت کی امیدواری کے حق سے دستبردار ہو جائیں، انہی کو نئے خلیفہ کے انتخاب کا حق دیا جائے۔ اس تجویز پر مجمع میں سے کسی نے بھی جواب نہ دیا اور کوئی دستبردار ہونے کے لیے تیار نہ ہوا، تو سب سے پہلے عبدالرحمن رضی اللہ تعالی عنہ نے اعلان کیا کہ میں دستبردار ہوتا ہوں اور میرے سوا کوئی دستبردار ہونے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے، اس لیے میں جدید خلیفہ کے انتخاب کی ذمہ داری اپنے سر لیتا ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے سوا اس رائے کے ساتھ سبوں نے اتفاق کیا اور عبدالرحمن کو خلیفہ کے انتخاب کا حق دے دیا، لیکن آخر پر حضرت علی نے بھی فرمایا کہ مجھے بھی عبدالرحمن کی رائے سے اتفاق ہے، مگر شرط یہ ہے کہ وہ اقرار کریں کہ جو بھی فیصلہ کریں گے ایمانداری و دیانتداری اور غیر جانبداری سے کریں گے۔ اس مجلس میں سوائے عبداللہ بن عمر کے کسی کو شریک ہونے کی اجازت نہیں دی گئی۔ دروازہ پر پہرا بٹھا دیا گیا۔ خلیفہ کے انتخاب کا حق حاصل کرنے کے بعد عبدالرحمن نے خلیفہ کے انتخاب کے بارے میں اہل رائے سے مشورے کیے اور اس دوران حضرت عثمان اور حضرت علی کے علاوہ مجلس شورا کے باقی تمام ارکان حق خلافت سے دستبردار ہو گئے، کیونکہ دستبردار ہونے والوں کو معلوم ہو گیا تھا کہ اکثریت حضرت علی اور حضرت عثمان کے حق میں ہے اور کسی دوسرے کا کامیاب ہونا تقریباً ناممکن ہے، اور اب صرف 2 امیدوار ہی خلافت کے میدان میں تھے۔ حضرت عبدالرحمن کو عوامی رابطے سے معلوم ہو گیا کہ صاحب فہم حضرات کی ایک خاصی تعداد حضرت علی کے حق میں ہے، لیکن حضرت عثمان کی جانب لوگوں کا رجحان طبع زیادہ ہے۔
और जब तीसरे रोज मुसलमान मस्जिद नबी में नतीजा सुनने के लिए जमा हो गए, सिर्फ हजरत तलहा न थे जो किसी वजह से मदीना से बाहर गए थे, तो हजरत अब्दुर्रहमान ने ऐलान किया कि मैंने पूरी जिम्मेदारी से काम लिया है। हजरत उमर के मुंतखब करदा असहाब ने मुझे बराजा व रगबत फैसला करने का इख्तियार दिया है, लिहाजा मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ हजरत उस्मान के खलीफा मुंतखब किए जाने का ऐलान करता हूँ। हजरत उस्मान से हलफ ले लिया कि वो खुदा और रसूल के हुक्म और शेखैन की सुन्नत पर अमल करेंगे, और फिर पहले खुद और उसके बाद दीगर हजरात ने हजरत उस्मान के हाथ पर बैयत की। हजरत अली अपने आप को खिलाफत के लिए ज्यादा मुस्तहक समझते थे, लिहाजा आपको और आपके हम नवाबों को इससे सख्त नागवारी हुई और बाहर जाने लगे, लेकिन हजरत अली को खाना जंगी का खतरा महसूस हुआ और आप वापस पलटे और आपने भी हजरत उस्मान के हाथ पर बैयत की। अगर हजरत अली अपने इखलास की बुनियाद पर इस फैसला पर अमल न करते तो बड़ा हंगामा हो जाता। इसके बाद हजरत तलहा मदीना वापस आए तो उन्हें भी सख्त नागवारी हुई, लेकिन हजरत अली और दीगर तमाम बड़े सहाबा ने क्योंकि हजरत उस्मान के हाथ पर बैयत करनी थी इसलिए आपने भी बैयत की। लेकिन ये एक तारीखी हकीकत है कि हजरत उस्मान के दौर खिलाफत में इस्लामी सल्तनत के मुख्तलिफ हिस्सों में बगावतें शुरू हुई और इस्लामी फतूहात पर इसका बहुत बुरा असर पड़ गया, जिससे बहुत बड़ा नुकसान हुआ। हजरत उस्मान के खिलाफ बगावत हुई और उनको उन्हीं के घर में शहीद किया गया। उस वक्त आप तिलावत में मसरूफ थे, खून से कुरान शरीफ तर हो गया। शहादत के बाद भी उनके जिस्म मुबारक पर नेज़े मारे गए, आपकी पसलियां टूट गई। हजरत उस्मान के मकान को लूट लिया गया, यहाँ तक कि जिस्म के कपड़े तक नहीं छोड़े गए। मदीना में लाकौनियत का माहौल पैदा हुआ। हजरत उस्मान का जिस्म मुबारक 3 दिन तक बेगौर कफन पड़ा रहा और रात के वक्त जब जनाजा लेकर जाते थे तो जनाजा की नमाज और दफन करने में भी बलवाइयों ने मजामत की। तो हजरत अली के बरवकत इकदाम पर जनाजा की नमाज के बाद हजरत उस्मान को बगैर गुस्ल कफन के उन्हीं कपड़ों में दफन किया गया जो वक्त शहादत आपके जिस्म मुबारक पर मौजूद थे, जैसा कि तारीख इस्लाम में लिखा है। खिलाफत अली, इनकी शहादत के बाद हजरत अली को खलीफा मुंतखब किया गया। आप बहुत बड़े आलिम और निहायत ही बुजुर्ग थे, लेकिन सियासी हालात की अबतरी की वजह से आपका पूरा दौर खिलाफत खाना जंगियों और अंदरूनी जंगों से लबरेज दिखाई देता है। उनके दौर हुकूमत में बाहिमी जंगें हुई, मैं उनकी तफसील में नहीं जाना चाहता हूँ, लेकिन तारीख में लिखा है कि जंगी जमल जिसमें एक तरफ से हजरत आयशा थी और दूसरी तरफ हजरत अली, उसमें उस दौर के 10,000 मुसलमान मारे गए। जंगी सफेन जिसमें एक तरफ अमीर मुआविया थे और दूसरी तरफ हजरत अली, इसमें 70,000 मुसलमान मारे गए। मुखालिफ खूनी उस्मान की तहकीकात का मुतालबा कर रहे थे और हजरत अली कुछ वक्त मांग रहे थे ताकि हालात काबू में आने पर कातलों से किसास लिया जाए। उस दौर में खारिजी फिरका वजूद में आ गया जिसने हजरत अली और मुआविया दोनों को बुरा कहना शुरू किया। उन्होंने हजरत अली के साथ मुकाम नहरवान पर मुकाबला किया तो 10,000 मुसलमान मारे गए। अमीर मुआविया के बाद जब यजीद सरबराह बना तो यजीद ने मक्का मदीना पर हमला किया जिसमें 2,000 मुसलमान शहीद हो गए। हजरत उस्मान के जमाना में एक यहूदी अब्दुल्ला इब्न सबा नव मुस्लिम, रिकॉर्ड में लिखा है, यानी बज़ाहिर इसने इस्लाम कबूल किया था। इब्न सबा ने अपने आप को मुसलमान जाहिर करके वसी का अकीदा ईजाद किया। वसी क्या है, जिसका खुलासा ये था कि हजरत अली ही असल खलीफा थे। ये एक सियासी मसला था, लेकिन उसने उसको एतकाद का मसला बनाया और उम्मत 2 हिस्सों में बट गई, एक शिया दूसरा सुन्नी। कि शिया सुन्नी झगड़ा कायम हो गया। फिर क्या हुआ, शिया सुन्नी झगड़ा कायम हो गया जो आज तक खत्म नहीं हो रहा है और नहीं आइंदा दूर दूर तक इस झगड़े के खत्म होने की कोई सूरत नजर आती है इल्ला माशाअल्लाह। इस्लाम का फलसफा हयात समझने का, मैं आप इन जंगों में नहीं जाऊंगा। अब इस्लाम क्या चाहता है आखिर पर, इस्लाम का फलसफा हयात समझने का आसान तरीका, जो शख्स फैसल बनकर अपने आप को तारीख की इन जंगों में ही उलझ कर रहे, उसको इस्लाम का फलसफा हयात समझने में बड़ी मुश्किल आएगी। जबकि इस्लाम का फलसफा हयात समझने के लिए कुरान और हदीस ही एक रहनुमा उसूल है। तारीख की इन जंगों में फंसकर इंसान के लिए अपने आप को हकीकत की गहराइयों तक पहुंचना मुश्किल दिखाई देता है और जिंदगी चूंकि एक मुख्तसर वक्फा है, इस मुख्तसर वक्फे को कीमती बनाने के लिए हमें कुरान और हदीस को समझना होगा, जिसका खुलासा यह है कि दुनिया के इस इम्तिहान में एक सही मुसलमान के लिए लाहिया अमल यह है कि वो 5 शोबों में अपने आप को सही मुसलमान साबित करे, जो इस तरह है। यह है मजलिस इल्म की दावत। नंबर 1 ईमानियात, नंबर 2 इबादत, नंबर 3 मामलात, नंबर 4 माशरत,
नंबर 5 इखलाक। जो शख्स इस दुनिया में इन 5 शोबों में अपने आप को सही मुसलमान साबित करे वो दुनिया और आखिरत में कामयाब हो जाएगा। बाकी रहा सियासत का शोबा तो इसको अहले हल अकद पर छोड़ा जाएगा। हर मुसलमान जो इन 5 शोबों में मशगूल हो जाएगा और फिर पूरे अज़म के साथ अल्लाह के बंदों को इन 5 शोबों में जिंदगी सरफ करने की मुहिम चलाएगा तो पुरानी अकीदे के मुताबिक अल्लाह ताला इसको इस दुनिया में हयात तैयबा नसीब फरमाएगा और पूरे आलम में खैर का माहौल गालिब रहेगा। यही इस्लाम की असल बुनियाद है और इन्हीं 5 शोबों में अल्लाह हमें आजमाना चाहता है। लेकिन बदकिस्मती से इस वक्त उम्मत की अक्सरियत सियासी जंगों में मसरूफ है जिसने हमारी उम्मत की सलाहियतों को महसूर करके रखा है और इस शोर और हंगामा में असल मकसद दब कर रह गया है। इस्लाम अमन का मजहब है और जियो और जीने दो, लिव एंड लेट लिव का दर्श देता है। हमारा काम सिर्फ यह है कि अपने मजहब पर कायम रहते हुए दूसरों को सिर्फ खैर ख्वाही के जज्बा के तहत खुदा के मंसूबे तख्लीक से आगाह करने की कोशिश करें जिसके लिए पूरी इंसानियत तरस रही है, जिसका मुद्दतों से इंसानियत को इंतजार है। इस अजीम जद्दोजहद के लिए मुल्क, माल और तुम तराक की ख्वाहिश से बेनियाज बनकर मुत्तफिकुन अलैह उमूर को ही मदार दावत बनाना है, जिसकी पहली सीढ़ी बकौल अल्लामा इकबाल ये है कि अमल पाए हम यकीन महकम मोहब्बत फातिहा आलम जहाज जिंदगानी में है मर्दों की ये शमशीर है। मतलब ये कि लगातार जद्दोजहद और बंदगानी खुदा के साथ हकीकी मोहब्बत का बर्ताव करते हुए अपने आप को इस अजीम मेहनत में झोंका जाए और बेतलब बंदों तक बेगर्ज बनकर अल्लाह का दावती पैगाम पहुंचाया जाए और मसाइल मुत्तफिकुन मुख्तलिफुन फी में वसत नजर से काम लिया जाए और खुदा के तख्लीकी मंसूबा को मद्देनजर रखते हुए सबसे पहले जन्नत का शौक और जहन्नम से पनाह मांगने की तलब पैदा की जाए। इस हिकमत अमली की तारीफ बुखारी शरीफ की इस हदीस से भी होती है जिसमें हजरत आयशा फरमाती हैं कि कुरान में तो पहले मुफस्सल की यानी कंक्लूडिंग पोर्शन ऑफ द होली कुरान की एक सूरत उतरी जिसमें बेहिश्त व दौज़ों का जिक्र है। जब लोगों का दिल इस्लाम की तरफ रुजू हो गया यानी एतिकाद से फरागत हुई, इसके बाद हलाल और हराम के अहकाम उतरे। अगर कहीं शुरू में ही ये उतरता शराब न पीना तो लोग कहते हम तो कभी शराब पीना न छोड़ेंगे। अगर शुरू ही में ये उतरता कि देखो जिना न करना तो लोग कहते हम तो जिना नहीं छोड़ेंगे। मतलब है कि कुरान की नुज़ूली हैसियत में भी यह हिकमत मद्देनजर रही कि पूरा कुरान एकदम नहीं उतारा गया बल्कि वक्तन फवक्तन मौका व मसलहत के लिहाज से अलहदा आयात का नुज़ूल होता रहा ताकि लोगों को समझने में आसानी हो जाए। इस्लामी इज्तिमाइयत का आखिरी मरहला सियासी निज़ाम की तश्कील है यानी इस्लामी इज्तिमाइयत, इस लफ्ज़ को प्लीज नोट इट, इस्लामी इज्तिमाइयत का आखिरी मरहला सियासी निज़ाम की तश्कील है यानी मुसलमानों का सियासी और इज्तिमाई इमाम मुकर्रर करना। ये अगरचे मुतफिका तौर वाजिब है लेकिन ऐसा सियासी इमाम मुकर्रर करने का मसला एक ऐसे मुस्लिम माशरा से ताल्लुक रखता है जो अपनी इज्तिमाई हैसियत की वजह से एक अलहदा सियासी निज़ाम बर्पा करने की पोजीशन में हो। बिखरे हुए अहले ईमान के लिए सियासी इमाम मुकर्रर करने का सवाल ही नहीं। लिहाजा मजलिस इल्मी की हिकमत अमली यह है कि अमली सियासियात से अलग रहा जाए और इसके बरकस इल्म व फिक्र और दावत व इस्लाह को अपनी जद्दोजहद का मैदान बनाया जाए। उलमा सियासी मामलात में बवक्त ज़रूरत अपनी राय का इजहार तो कर सकते हैं लेकिन सियासी मामलात में हिस्सा लेने को किसी हाल में भी अपना वजीफा हयात न बनाएं और साथ साथ उलमा को मुरवजा दीनी तालीम के साथ साथ असर हाजिर के अफकार से भी वाकिफ होना चाहिए। उलमा अपने दरमियान बर्दाश्त के मिजाज को फरोग दें और इख्तिलाफ के बावजूद इत्तेहाद का माहौल कायम रखें और नई नस्ल को तालीम व तरबियत देने के साथ साथ दावत इल्लाह के काम को भी जारी रखें जिसमें फिक्रमंदी के साथ गैर मुस्लिम भाइयों तक भी खुदा का पैगाम पहुंचाना शामिल है। यही काम मुसलमान उलमा के करने के लिए सबसे अहम है ताकि पूरी इंसानियत कायनात के पैदा करने वाले के हकीकी मंसूबे से आगाह हो जाए और कल कयामत के दिन वो हज़रात जो हमारे लिए मदऊ की हैसियत रखते हैं कहीं हमारे खिलाफ ये शिकायत पेश न करे कि खुदा बंदा जो लोग तेरी किताब के हामिल व अमीन थे उन्होंने हमें इस किताब का मजमून कभी नहीं बताया और खुदा ने खासा मुजरिमों के कटहरे में खड़े किए जाएं। आज अक्सर हमारे उलमा व दानिश्वर हज़रात चंद मुख्तलिफ उल्फिया मसाइल में एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए रात दिन कोशिश में लगे हुए हैं लेकिन जिस बुनियादी मसले के अंदर मारो जान लगाने की ताकीद की गई थी और जिस पर आखिरत के अंदर नजात का दारो मदार है उसको नजरअंदाज किया जाता है। इसलिए दानिश्वर हज़रात से गुजारिश है कि अहले दानिश ही असल उलमा है। इस बात पर मैं थोड़ा जोर देता हूँ
اہل دانش ہی اصل علماء ہیں. جیسا کہ حضرت تھانوی نے قرآن شریف کی آیت ان فی ذالک لآیات للعالمین کا ترجمہ اس طرح کیا ہے، اس میں دانش مندوں کے لیے نشانیاں ہیں. یعنی علماء کا ترجمہ کیا کیا ہے؟ علماء کا ترجمہ کیا حضرت تھانوی کیا ہے؟ دانش مند. جب دانش مند ہی اصل علماء ہیں تو آپ کا فرض ہے کہ آپ اپنی ذات کو اس کام میں جھونکیں اور اپنے مال و جان اور دیگر صلاحیتوں کے ساتھ دعوت اللہ کا کام انجام دیں. مجلس علمی انہی باتوں کی داعی ہے اور انہی باتوں کی اشاعت کو دعوت کا مرکزی مضمون بنا کر آگے بڑھنا چاہتی ہے. اور اللہ تعالیٰ سے دست بدعا ہے کہ امت مسلمہ کو اس عملی مہم میں پورے اخلاص کے ساتھ قبول فرمائے اور اختلافی امور میں اپنی صلاحیتوں کو صرف کرنے کے برعکس اتفاقی امور میں دعوت اسلامی کو عام کرنے کی کوشش میں لگائے رکھے اور اس کے لیے اپنے جذبات کو قابو میں رکھنے کی ساتھ سے سرفراز فرمائے. آمین یا رب العالمین. یہ جان سے ہم کو پیاری ہے، یہ مجلس علمی ہماری ہے، یہ جنت کی ایک تیاری ہے، یہ مجلس علمی ہماری. جزاک اللہ.